औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू एस्ट्रोलॉजी और मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज हम मंथली होरोस्कोप में दिसंबर के महीने पे बात करेंगे कि दिसंबर का महीना आप लोगों का कैसा गुजरने वाला है। सबसे पहले मैं आप लोगों को प्लानिटरी कंडीशन के बारे में बताती चलूँ ताकि आपको आइडिया हो कि किस तरह से प्लैनेट रोटेट करेगा, मूव करेगा और वो आपकी ज़िंदगी पर किस तरह से असरअंदाज होगा। सबसे पहले तो 3 दिसंबर को मरकरी यानी कि स्यारा तारद ट्रांजिट कर जाएगा सैजिटेरियस में यानी बुर्ज कोस में। उसके बाद 6 दिसंबर को वीनस यानी ज़ोहरा बी बुर्ज कोस में ट्रांजिट कर जाएगी। फिर 16 दिसंबर को सन भी सैजिटेरियस में ट्रांजिट कर जाएगा। इस तरह से ये तीनों प्लैनेट सैजिटेरियस में मौजूद होंगे। फिर हम देखते हैं कि अतारद 28 दिसंबर को दोबारा ट्रांजिट करेगा और कैप्रिकॉर्न में चला जाएगा, जबकि कैप्रिकॉर्न में ही ये 29 दिसंबर को रेट्रो हो जाएगा, हालत रुजत में चला जाएगा और 30 दिसंबर को वापस ये सैजिटेरियस में ट्रांजिट कर जाएगा। इस तरह से पूरे मंथ में प्लैनेट आपकी कुंडली में जिन जिन घरों में होंगे उनमें डिफरेंट तरह के असरात छोड़ेंगे। इसको हम डिटेल से बयान करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। आज हम जिस ज़ोडिक साइन पे बात करने वाले हैं वो है एरीज़ यानी कि बुर्ज हुमल। तो हम देखते हैं कि बुर्ज हुमल के हामिल लोगों का राहु इनकी लगन में बैठा है और मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि ये 30 अक्टूबर तक इनकी लगन में रहेगा। वहाँ पर इन लोगों को सेहत की ख़राबी भी देता रहेगा। इसके अलावा इनके लिए मुश्किलात लेके आएगा, इनके जहन में मुख्तलिफ़ तरह की बातें लेके आएगा। ये शॉर्टकट की तलाश में रहेंगे, ये चाहेंगे कि फटाफट शॉर्टकट से कोई भी वे यूज़ करते हुए ये ज़्यादा से ज़्यादा गेन हासिल कर सकें। तो इसके बारे में मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुकी हूँ कि आप लोगों ने किस तरह से हैंडल करना है। अब हम बात करते हैं इनके लगन लॉर्ड मार्स की। इन लगन लॉर्ड मार्स वीनस में यानी कि इनके सेकंड हाउस में रेट्रोग्रेड पोजीशन में बैठा हुआ है। यहाँ पर रेट्रोग्रेड होने की वजह से ये इन लोगों को रुपए पैसे के मामला में डिस्टर्बेंस दे सकता है। इन लोगों को चाहिए कि किसी को कर्ज़ हरगिज़ ना दें और पैसे को बहुत सोच समझ कर खर्च करें। इसके अलावा ये इनकी फैमिली में डिस्टर्बेंस लेके आ सकता है। इनके दिमाग पर गुस्सा सवार रहेगा। इन लोगों को चाहिए कि बोलचाल में बहुत ज़्यादा एहतियात करें, बहुत मोहतात रहते हुए बात करें, वरना आपके फैमिली मैटर्स डिस्टर्ब होंगे। खाने पीने में बहुत ज़्यादा एहतियात करें, बहुत ज़्यादा स्पाइसी खानों से परहेज़ करें। हम देखते हैं कि मरकरी जो इनके 3rd हाउस का लॉर्ड है और के 8th हाउस में ट्रांजिट किए हुए हैं। इसके अलावा ये इनके 6th हाउस का भी लॉर्ड है। तो यहाँ पर ये लोग छोटे बहन भाइयों के साथ बहुत ज़्यादा मोहतात रहें। यहाँ ये इनके लिए छोटे बहन भाइयों के तरफ से कोई परेशानी भी बना सकता है, हमसायों के साथ लड़ाई झगड़ा भी करवा सकता है। इन लोगों को चाहिए बहुत एहतियात के साथ काम लें। इसके अलावा अगर इन लोगों को कहीं सफ़र वगैरह पर जाना पड़ता है तो वो सफ़र इनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं रहेगा। इन लोगों को ड्राइविंग के वक्त बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। इसमें हम देखते हैं कि 3 दिसंबर को मरकरी सैजिटेरियस भी जब ट्रांजिट कर जाए, यहाँ मरकरी न्यूट्रल प्लैनेट के घर में बैठा है और आज़ाद हालत में बैठा है यहाँ, और यह उस पर मार्स की 8th एस्पेक्ट भी जा रही है। तो यहाँ इन लोगों को काफ़ी हद तक ये
سکون دے گا، بالخصوص ان کو والد کی طرف سے سکون مل سکتا ہے، ان لوگوں کو والد کی طرف سے کوئی فائدہ بھی مل سکتا ہے، مذہبی معاملات کے ساتھ یہ لوگ جڑے رہیں گے، لمبے سفر اگر یہ کرتے ہیں تو وہ بھی ان کے لیے فائدہ مند ہوں گے، جو لوگ بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں ان لوگوں کے لیے بھی یہ بہت زیادہ فائدہ مند ٹائم ہے۔ اس وقت آپ بیرون ملک بھی جا سکتے ہیں، وہ لوگ جو کافی عرصہ سے اس تگ و دو میں لگے ہوئے تھے، کوشش کر رہے تھے کہ وہ بیرون ملک چلے جائیں، یا ان کے کاغذات کسی وجہ سے رکے ہوئے تھے، یا کوئی بھی ایسی وجہ تھی جس کی وجہ سے وہ لوگ جا نہیں پا رہے تھے، اس ٹائم میں، اس پیریڈ میں ان لوگوں کا جانے کے آثار ہمیں نمایاں نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ زہرہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ 6 دسمبر کو برج قوس میں ٹرانزٹ کر جائے گی، یہاں وہ آپ کے ان کے لیے بہت زیادہ سودمند ثابت ہوگی، آپ لوگوں کی گفتگو میں ہمیں مٹھاس نظر آئے گی، فیملی میں آپ کا اچھا وقت گزرے گا، آپ ایک خوشگوار ٹائم گزاریں گے، والد کی طرف سے روپیہ پیسہ یا گاڑی وغیرہ بھی مل سکتی ہے۔ ایک زبردست بات کہ ہمیں یہاں پر آپ کی قسمت کی دیوی مہربان دکھائی دیتی ہے۔ اگر آپ کسی دوسرے شہر میں منتقل ہونے کے بارے میں سوچ رہے تھے یا ہجرت کے بارے میں سوچ رہے تھے تو بھی یہ وقت آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے، مذہبی سفر بھی کر سکتے ہیں، مذہبی جگہ پر بھی آپ جا سکتے ہیں، آپ لوگ اپنی ثقافت کے ساتھ بھی جڑے دکھائی دیں گے، آپ لوگوں کو کریئر میں اس وقت بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے کیونکہ زحل آپ کے 10th ہاؤس میں بیٹھا ہے اور وہ اپنے ہی سائن یعنی کہ کیپریکون میں برج جدی میں بیٹھا ہوا ہے، یہاں آپ لوگوں کو بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے، جتنی آپ محنت کریں گے اتنا ہی آپ کو فائدہ ملے گا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ شمس بھی 16 کو آپ کے برج قوس میں آ جائے گا، یہاں شمس آپ اپنے دشمن زہرہ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، تو زہرہ کے لیے کسی حد تک یہ ڈسٹربنس کریٹ کر سکتا ہے، یہاں روپے پیسے کے معاملات کی طرف سے کچھ آپ کو تنگی مل سکتی ہے، شمس یہاں اپنے دوست کے گھر میں ہے، اس لیے یہ وقت مذہبی اسکالرس کے لیے بہت ہی زبردست وقت ہے، یہاں آپ لوگ ایک اچھا عروج دیکھیں گے، ایک اچھا وقت بھی دیکھیں گے۔ شمس آپ کے 5th ہاؤس کا بھی مالک ہے جو کچھ حد تک آپ کو خواہشات کو بھی بڑھا دے گا، اولاد اس وقت آپ کے لیے خوش بختی کا عنصر بن سکتی ہے، اولاد کی طرف سے آپ کو خوشی مل سکتی ہے، اولاد آپ کے لیے فائدہ مند بھی ثابت ہو سکتی ہے یا آپ کو کسی حد تک فائدہ دے سکتی ہے، اس کے علاوہ آپ کے لو میٹرز جو ہیں، جو لوگ شادی وغیرہ یا ان چیزوں کے بارے میں سوچ رہے تھے ان کے لیے بھی کچھ اچھے ہمیں سائن نظر آتے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں مشتری آپ کے 12ویں گھر میں ہے اور یہاں اپنے ہی برج میں ہے، آپ لوگوں کی نیند میں کچھ عرصہ سے جو ڈسٹربنس تھی اس کو ختم کرے گا، آپ کی روحانیات کو بڑھائے گا، آپ کے ڈریمز کو بڑھائے گا، مطلب آپ کو جو خواب آتے ہیں اس میں آپ کو واضح طور پر کچھ اشارے بھی دے سکتا ہے، تو یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے اس لحاظ سے بھی اچھا ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ تو تھی دسمبر کے لحاظ سے چھوٹی سی پیش گوئی، امید کرتی ہوں کہ یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے فائدہ مند بھی ثابت ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کرنا مت بھولیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اگر اس سے ریلیٹڈ آپ کا کوئی کوسچن ہے تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، میری کوشش ہوگی کہ آپ کے کمنٹس کا رپلائی کر سکوں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔